रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट है इस टाइम पूरे पाकिस्तान में। सबसे अहम मामला, सबसे बड़ा मामला, बट सबसे बड़ा सेंसिटिव इशू जो डिस्कस हो रहा है वो है कश्मीर, आज़ाद कश्मीर का मामला। और आज़ाद कश्मीर में हुआ क्या है, हो क्या रहा है, होने क्या जा रहा है, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है और हर पाकिस्तानी को ज़रूर समझना चाहिए, क्योंकि प्रोपेगेंडा बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। और हकीकत कुछ यूँ है कि आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन अनाउंस हैं और 9 जून को कागजात नामजदगी जमा होने हैं और यूँ 27 जो है जून को वहाँ पे पोलिंग है, यानी कि अवाम को जो है वो इख्तियार मिलने जा रहा है कि वो अपना ऐवान मुंतखब करें, वो अपने नुमाइंदे मुंतखब करें। तो ये एक जमहूरी अमल है, जमहूरी तसलसल है और ऐसा माजी में होता है। लेकिन अब इस जमहूरी अमल को, इस जमहूरी तसलसल को सबोताज करने के लिए एक एलिमेंट, एक उनसर, एक तहरीक एक भी मौजूद है, ग्राउंड पे आ चुकी है। वो तहरीक माजी में उसका कोई ख़ास ताल्लुक नहीं है, ये कोई 2-4 साल से। और ख़ुसूसन इसके जब हम डांडे मिलाते हैं, इसका जब हम लिंक अप करते हैं, जब डॉट कनेक्ट करते हैं, तो हमें इसका मिलता है कि जब से जो है वो भारत ने मकबूजा कश्मीर में कश्मीर की आज़ाद हैसियत ख़त्म की थी, आज़ाद रियासत की हैसियत ख़त्म की थी और अपने आइन के आर्टिकल 370 को ख़त्म करके वहाँ पर जो है उसकी जानिब से जो किया गया था कि आर्टिकल 370 ख़त्म करके आज़ाद कश्मीर की जो मकबूजा कश्मीर है उसकी रियासती हैसियत ख़त्म करके उसको भारत का इंटीग्रल पार्ट करार देने की अटेम्प्ट्स की थी। उसके बाद ये तो भारत की जानिब से किया, उस टाइम यहाँ पे यूटीआई हुकूमत थी, पीटीआई प्रोजेक्ट था, उन्होंने भी इस पर शोर गोल नहीं किया, सिर्फ जुम्मे को एक टांग पे एहतजाज था। लेकिन उसके नतीजे में उन्होंने पाकिस्तान पे बड़ा वर्क किया। पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर में उन्होंने एक एक्शन कमेटी तरतीब दिवाई, कुछ लोगों को ख़रीदा कि आपका इस्तेसाल हो रहा है, आपको राइट्स नहीं मिल रहे, आपको ये नहीं मिल रहे, वो नहीं मिल रहे। तो बड़ा एक प्रोपेगेंडा हुआ और गुज़िश्ता 2-3 सालों से ये मामला चले, एहतजाज किए, कश्मीर बंद किया, इस्लामाबाद पुलिस वहाँ पे अमन अमान के लिए गई, उनको ज़दोकोब किया, तो वो मामला चलते रहे। लेकिन फिर वो डायलाग हुए, सारा कुछ हुआ। हुकूमत वक्त ने एक बड़ी हाई लेवल कमेटी बनाई जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कौमी क़यादत है, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की और दीगर पार्टियों की जो कौमी क़यादत है वो उसमें शामिल हुई। उन्होंने वहाँ पे इनकी जो सो कार खुद साख्ता अवामी एक्शन कमेटी थी उससे मुज़ाकरात किए। 38 अभी की जो बात है उनमें 38 मुज़ाकरात में से इनके 35 मुज़ाकरात तस्लीम हुए, 3 पे मामला जो है वो इशू बन गया। उसमें से एक जो है वो महाजरों की नशिस्तें हैं। मकबूजा कश्मीर में कश्मीर वैली के अंदर जो ऐवान है उसकी टोटल 45 नशिस्तें हैं, उसमें से 12 महाजरीन की नशिस्तें हैं। और ये महाजर कोई और नहीं है, ये वो महाजर है जो मकबूजा कश्मीर में जिनको भारतीय जुल्म और सितम से तंग आकर अपना वतन घर बार उनको छुड़वा दिया गया और वो यहाँ पे आके पनाह गुज़ीर हुए। तो ये अब ये एक सिंबॉलिकल भी है कि वो मकबूजा कश्मीर की नुमाइंदगी करते हैं। अब यहाँ पे और हकीकत भी है, जब हम आज़ाद कश्मीर की बात करते हैं, मसला आज़ाद कश्मीर का नहीं है। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनली देखें, मैं 1947 को देख रहा था, जो पहले कश्मीर में असम्बली बनी वो थी आज़ाद हुकूमत जम्मू और कश्मीर। क्या? आज़ाद हुकूमत जम्मू और कश्मीर, जम्मू और कश्मीर यानी जम्मू और कश्मीर, जम्मू कश्मीर यानी मकबूजा कश्मीर और ये कश्मीर एक ही यूनाइटेड कश्मीर है और उसी की यहाँ पे नुमाइंदगी है। मकबूजा कश्मीर की, जम्मू कश्मीर की यहाँ पे नुमाइंदगी है और वो 12 नशिस्तें ख़त्म करने के लिए एक्शन कमेटी मुतहर्रिक हुई। अब बात यह है कि ये एजेंडा किसका है। अब हम चले जाते हैं कुछ अर्सा पहले अजीत डोवल का एक स्टांस था, स्टेटमेंट था और उनके वज़ीर दिफा राजनाथ ने भी ये स्टांस दिया, ये मौक़िफ़ दिया कि जी एक वक्त है, कश्मीर का तो हमें मसला नहीं है, कश्मीर तो हमारी झोली में आ गिरेगा था। ये अजीत डोवल जो मोदी साहब के एडवाइज़र है उसने। अब वो बात अब हमें समझ आई है कि अजीत डोवल का जो होमवर्क है वो शौकत मीर, वो कश्मीर कमेटी की सूरत में मुकम्मल है। यानी एक साइड पे अजीत डोवल की ये बात, दूसरी साइड पे उसका एजेंडा जब देखते हैं तो उस एजेंडे को फुलफिल
کرنے کی جو اٹیمپٹ ہے وہ ایکشن کمیٹی کر رہی ہے۔ اب وجہ کیا ہے کہ جی وہاں اس انڈیا کا تو وہ جو کشمیر ہے، انڈین آکوپائڈ کشمیر، اس کو تو اس نے اپنے ساتھ انیکس کر لیا۔ اب وہ کہتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی بات ہی کہیں پہ نہ ہو، مقبوضہ کشمیر کی جو پاکستان کہ کشمیر کے اندر ریپرزنٹیشن ہے وہ ختم ہو، اس ریپرزنٹیشن کے لیے ایکشن کمیٹی کو متحرک کیا جاتا ہے، اور وہ 12 نشستوں کے خلاف ہے۔ جی اگر تاجر ہیں، ان کو پہلے کہا جی یہ تاجروں کی کمیٹی ہے، تاجر ہے تو تاجروں کا سے کیا مسئلہ؟ اچھا چلو آپ مان لیں چلو آپ کا مسئلہ ہے تو آپ ایوان میں آؤ، آپ الیکشن جیتو، آپ یہ کرو، یہ انتشار اور فساد سے تو یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ اچھا پھر جی 45 ارب کے ٹیکسز جو ہے وہ ختم کیے جائے۔ اب ٹوٹل 70 ارب روپیہ ٹیکس کلیکٹ ہوتا ہے آزاد کشمیر سے، اب اس میں سے 45 نکالیں تو کتنا بچے گا آپ خود دیکھ لیں۔ اور آزاد کشمیر کا جو بجٹ بنتا ہے نا 300 ارب روپے سے آزاد کشمیر چل رہا ہے، تو 70 ارب ٹوٹل آزاد کشمیر دیتا ہے، باقی 230 ارب وفاقی حکومت دے رہی ہے کشمیر کو۔ 230 ارب، 300 ارب تو حکومت پاکستان برداشت کر رہی ہے نا، وفاق برداشت کر رہا ہے۔ بجلی 3 روپے یونٹ کشمیریوں کو ملتی ہے، اور ہمارے یہاں بجلی کیا ہے آپ کے سامنے، آٹا دیکھ لیں 100 روپے کلو، یہاں پہ 200 روپے کلو۔ اچھا پھر آپ مقبوضہ کشمیر سے بھی موازنہ کر لیں، ہیومن انڈیکس کا کر لیں، وہاں پہ کمیونیکیشن کا کر لیں، آٹے کا کر لیں 20 کلو کا تھیلا، یہاں پہ 2000 روپے کا ہے آزاد کشمیر میں، اور وہاں پہ 4800 یعنی آلموسٹ 5000 روپے کا آٹے کا تھیلا ہے جموں کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں۔ بھائی یہ کشمیری جو آزاد کشمیر ہے یہ باقی پاکستانیوں سے بھی بہتر ہے، اس کا رہائش، اس کی تعلیم، اس کا سیوک سٹرکچر سب کچھ، اور انڈین آکوپائڈ کشمیر سے بھی بہتر ہے، لیکن پھر بھی یہ رولا کیے بیٹھے ہیں۔ اب وہ اجیت دوول کا بیسیکلی ایجنڈا ہے جس کو انہوں نے ٹو کیا ہوا ہے، اور اس پہ حکومت کشمیر نے قلعدم بھی قرار دیا۔ اب کل پلندری کے اندر انہوں نے جو ہے وہ پولیس والوں کو اغوا کر لیا۔ اب یہ کیا، یہ ان کی حقائق کہ یہ چیزیں ہیں۔ تو بھائی اب کشمیر کی عوام بیسیکلی ان کو ریجیکٹ کر چکی ہے، اور اب یہ جو کشمیر کمیٹی کی خود ساختہ لیڈرشپ ہے اس کو آزاد کشمیر کی عوام کو چاہیے مسترد کر دے، کیونکہ کشمیر کا بچے کو جو ہے وہ کشمیر کی ماں کو سوچنا چاہیے کہ آپ کے بچے کو تعلیم پاکستان نے دی، آپ کے بچے کو بجلی پاکستان دے رہا ہے، آپ یعنی پاکستان کی یہ ذمہ داری ہے، یہ نہیں ہے پاکستان کو احسان نہیں کر رہا، پاکستان کی ذمہ داری ہے۔ پاکستان آپ کا موقف عالمی برادری اقوام متحدہ سے لے کر آپ کی جو ہر جگہ پہ پاکستان اپنی رسپانسبلٹی، اپنی ذمہ داری بحسن طریقے سے کر رہا ہے۔ ہمارے بلوچستان میں، ہمارے سندھ میں، ہمارے پنجاب میں، ہمارے KPK میں مہنگائی ہے، لیکن کشمیر میں نہیں ہے۔ ان کو آٹا سبسیڈائز ریٹوں پہ، ان کو چینی سبسیڈائز ریٹوں پہ، ان کو تمام ضرورت اشیاء سبسیڈائز ریٹوں پہ مل رہی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا پراپیگنڈا، ان کی چیزیں ختم نہیں ہو رہی۔ اب معاملہ پر ڈیڈ لاک پیدا ہوا نشستوں پہ۔ بھئی نشستیں ہم پاکستانیوں کی تو نہیں ہیں، نشستیں آپ مقبوضہ کشمیر والوں کی ہیں، اور مقبوضہ کشمیر کاز کی وجہ سے اب یہ کہہ رہے ہیں نشستیں ختم ہو تاکہ وہ کشمیر کاز ہی ختم ہو جائے۔ یہ وہ ایجنڈا ہے جو دوول کا ایجنڈا ہے، یہ ایجنڈا مودی کا ایجنڈا ہے، یہی ایجنڈا ایکشن کمیٹی اٹھا کے بیٹھی، اور یہاں پہ کچھ ادھر مودی یوتھی، اور یہاں پہ کچھ سو کالڈ جو یوٹیوبرز ہیں وہ رولا کیے ہوئے ہیں کہ جی کشمیری کمیٹی کو ایسے نہیں کرنا، مطلب ان کو ایسے ڈیل نہیں کرنا۔ بھئی اب کیا کریں، جب سب کو سامنے آ گیا، جب کہ ایجنڈا بے نقاب ہو گیا، تو پھر تو یہ چیزیں بنتی ہیں جو حکومت کر رہی ہے۔ تو بہرحال کشمیر کی عوام کو چاہیے کہ وہ انشار پسندوں کو ریجیکٹ کر دے۔ تو آپ اس بارے میں اپنا فیڈ بیک دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔